बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुबह पार्क में आया और कुछ दोस्तों से मुलाकात हुई। एक दोस्त कहने लगे कि जी कितना आप वॉक करते हैं पार्क के अंदर। मैंने जवाब दिया अब ये तो मूड पे और कई और एक चीज़ों पे मुनहसर होता है। जिसके जवाब में उन्होंने मुझे ये कहा कि जी आ जाना ही, पार्क में आ जाना ही बड़ी बात है। मैंने कहा जी आपने बड़ी अहमियत की हामिल बात की है। ये यकीनन वॉक करना तो बहुत ही अच्छी बात है, लेकिन पार्क के अंदर आ जाना ही कम अहमियत का हामिल नहीं है। और उसकी वजह ये है कि इसका मतलब ये है कि आप न सिर्फ ये कि इरादा आपने किया हुआ है, बल्कि आप कोशिश कर रहे हैं, आपने इनिशिएटिव लिया है, आपने एक स्टेप लिया है, पहला स्टेप लिया है कि आप वॉक कर सकें। यकीन जानिएगा, हम जितने भी अच्छे काम हैं, हम एक अरसे से उनको करने का इरादा कर रहे हैं, एक अरसे से हम उन्हें करने का इरादा कर रहे हैं, लेकिन हम कर नहीं पा रहे। वी आर अनएबल टू डू दैट। उन तमाम तर कामों के बारे में, चाहे वो हेल्थ के रिलेटेड हों, सेहत के रिलेटेड हों, चाहे वो कारोबार के रिलेटेड हों, चाहे वो किसी भी काम के, आप कुकिंग सीखना चाहते हैं, आप कुरान करीम का मुताला करना चाहते हैं, मैं नमाज स्टार्ट करना चाहता हूँ, कोई अच्छा काम जो मेरे फ़ायदे का है मैं वो करना चाहता हूँ। आप यकीन जानिएगा, इसमें हाइल क्या है, इसमें रुकावट क्या है, ऐसा क्यों है कि कई सालों से मैं इसका आगाज़ करने की कोशिश कर रही हूँ, लेकिन मैं इसका आगाज़ नहीं कर पा रही। हालांकि जितना वक़्त मैंने उस चीज़ को विश करते हुए, डिज़ायर करते हुए गुजारा है, अगर इतना वक़्त जो है, इतने वक़्त में मैं उस ख़ास एक्टिविटी को अगर मैं परसू कर रहा होता, फॉलो कर रहा होता, उसकी इब्तिदा करके उसको कैरी ऑन कर रहा होता, आज मैंने किसी मकाम के ऊपर, किसी जगह के ऊपर मैंने पहुंच चुका होना था। बात यह है कि जितने भी अच्छे काम, नेकी और भलाई के काम, ज़ाती और ख़ानदानी फैमिली की बेनिफिट के काम जो हैं हम करना चाह रहे हैं और एक अरसे से हम इन्हें करने की कोशिश कर रहे हैं, आप यकीन जानिएगा अगर हम इनकी इब्तिदा ही कर लें तो कितनी ही अच्छी बात है, कितनी बेहतरीन बात है। और आज अगर हम किसी आज से एक नया काम जो है, जिसको हम करने की कोशिश एक अरसे से करते आ रहे हैं, अगर हम उसको स्टार्ट कर दें तो हम उसको कैरी ऑन करें, बशर्ते कि हम उसको कैरी ऑन करें, बशर्ते कि हमारा उस काम के अंदर तसलसल रहे। ये बात बिल्कुल मैटर नहीं करती कि हमने उसको कितनी क्वांटिटी के अंदर हमने किया है, लेकिन जो बात मैटर करती है, बहुत ज़्यादा मैटर करती है, वो बात सिर्फ़ एक है, और वो एक बात ये है कि हमारा उस काम के अंदर हमारी जो कॉन्टीन्यूटी है, हमारा जो तसलसल है, हमारा जो उसके अंदर परसेवर करना, परसिस्टेंस दिखाना जो है, ये एक बात मैटर करती है। और किसी भी काम को हम तजर्बे की बुनियाद पे,
ہم ایک ایکسپیریمنٹ کے طور پہ ہم کوئی ایک کام سٹارٹ کر لیں، اور وہ کوئی بھی کام ہو سکتا ہے، وہ سیر کا واک کا ہو سکتا ہے، نماز کا ہو سکتا ہے، قرآن پاک ود مطالعہ اس کا ٹرانسلیشن کا ہو سکتا ہے، وہ پبلک سپیکنگ کا ہو سکتا ہے، وہ رائٹنگ کی سکل حاصل کرنے کا ہو سکتا ہے، وہ کوئی بھی ہو سکتا ہے۔ آپ کسی ایک کام کی ابتدا کر لیں اور اس فرض کر لیں، میں ایک ایگزامپل آپ کے سامنے رکھنا جا رہا ہوں۔ آپ نماز پڑھنا چاہتے ہیں، آپ نماز کے وقت میں صرف ایک کام کریں، صرف وضو کر لیں، صرف وضو کر لیں اور نماز بھی نہ پڑھیں، لیکن اب آپ کی یہ روٹین رہے کہ نماز کے وقت آپ نے وضو کرنا ہے، اور اگر آپ فرض کر لیں وضو بھی نہیں کر رہے، آپ وضو بھی پورے وضو سے بھی ابتدا نہ کریں، نماز جب اذان کا وقت ہو اٹھ کے ہاتھ دھوئیں، کلی کریں، آدھا وضو کر لیں، کلی کریں، ناک میں پانی ڈالیں، اس پہ پانی ڈالیں، تھوڑا سا ہی کر لیں، وضو کی عادت ڈال لیں۔ وضو کی عادت جو ہے اگر آپ کی کنٹینیو کرے گی، آپ یقین جانیے گا آپ انشاءاللہ اگلے مرحلے کے طور پہ جو فرض نماز ہے صبح کے 2 فرائض جو فرائض کہلواتے ہیں، ظہر کے 4، عصر کے 4، مغرب کے 3، عشاء کے 4، صرف فرائض جو ہیں، پہلی ابتدا آپ نے کی، پہلا کام آپ نے کیا، آپ نے وضو کی عادت ڈالی، آپ ایک ہفتے تک صرف وضو کرتے رہے، آپ نے نماز نہیں پڑھی، اگلے مرحلے میں ایک نماز چلیں لے لیں، کوئی ایک نماز لے لیں، فرض نماز۔ اسی طرح وضو آپ بے شک 5 اوقات میں سٹارٹ نہ کریں، آپ دن میں 2 وقت وضو کر لیں، صرف 2 وقت وضو کر لیں، ایک ہفتے کے بعد تیسرا وقت شامل کر لیں۔ اسی طرح واک کی بات ہے، آپ 5 منٹ کی واک سے ابتدا کر لیں، ایک ہفتے تک صرف 5 منٹ واک کرتے رہیں۔ آپ رائٹنگ کی سکل حاصل کرنا چاہتے ہیں، آپ 5 منٹ کے لیے گندی سے گندی، بھیڑی سے بھیڑی رائٹنگ آپ کر لیں۔ یہ باتیں آپ کو اگر آپ نے کنٹینیو کیا، آپ یقین جانیے گا، میں آپ کو اس بات کی گارنٹی دیتا ہوں کہ آپ اس کام کو ایک دن آئے گا، آپ بہترین انداز کے اندر آپ بہت سکلفلی اس کام کو کر رہے ہوں گے، اور آپ اس میں ایک طرف بڑا لطف لے رہے ہوں گے اور دوسری طرف آپ بڑا اس کا بینیفٹ بھی لے رہے ہوں گے۔ یہ ساری باتیں ممکن ہے صرف ایک بات کے عوض، اور وہ ایک بات ہے کہ جی آپ جو ہیں وہ کتنے تسلسل کے ساتھ، کتنی کنٹینیوٹی کے ساتھ آپ اس کام کو کر رہے ہیں۔ اللہ مجھے اور آپ کو، ہم تمام تر لوگوں کو یہ نیکی اور بھلائی کا کام جو ہے اس سے کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جزاک اللہ۔